बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन कराम, हज़रत क़िबला आलम ख्वाजा नूर मोहम्मद मोहारवी रहमतुल्लाह अलैह को अपने मुर्शद मुहिब्बुन नबी मौलाना फ़खरुद्दीन फ़ख्र जहाँ देहलवी रहमतुल्लाह अलैह से हुक्म था कि कोहिस्तान के दामन में एक शाहबाज है जिसे हर तौर ज़ेरे दाम लाना है। इस गर्ज से आप अपने खुलफा हज़रत नूर मोहम्मद नारोवाला रहमतुल्लाह अलैह और हाफिज़ मोहम्मद जमालुल्लाह मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह को हर साल संगड़ भेजते, मगर उन्हें मतलूबा अलामात वाला शहबाज न मिला। शुरू में ख्वाजा मोहम्मद सुलेमान तौसवी रहमतुल्लाह अलैह तौसा की बग्गी मस्जिद में एक बुज़ुर्ग से दीनी उलूम पढ़ा करते थे। फिर मियाँ अहमद अली जियो रहमतुल्लाह अलैह से कोट मिट्ठन में कुतबी पढ़ने लगे। हज़रत पीर पठान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कोट मिट्ठन में वो हज़रत क़िबला आलम के कमालात के बारे में सुना तो करते थे, मगर समा के सबब उनके मोतक़िद न हो सके। उन्हीं दिनों ख्वाजा नूर मोहम्मद मोहारवी रहमतुल्लाह अलैह का उच शरीफ आना हुआ। बेशुमार लोग आपकी ज़ियारत के लिए गए। वो भी मसला समा पर गुफ्तगू करने आपकी जानिब चल दिए। रास्ता में एक शख्स मिला जो कुछ खजूरें हज़रत की नज़र करने के लिए लेके जा रहा था। आपने उससे खजूरें छीन कर खा लीं और कहा, वो एक दरवेश आदमी हैं, उन्हें ऐसी चीज़ों की क्या ज़रूरत है। जब आप उच शरीफ पहुँचे तो देखा बेशुमार लोग हज़रत जलालुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार के गिर्द जमा हैं। उनमें एक शख्स जिसका नाम मकबूल था लोगों के साथ बहुत ज़्यादा बातें कर रहा था। आपने सोचा यही क़िबला आलम होंगे, लेकिन जब क़िबला आलम हुजरा से बाहर तशरीफ़ लाए तो लोग आपके कदमों पर गिरने लगे। ख्वाजा मोहम्मद सुलेमान तौसवी रहमतुल्लाह अलैह ने सोचा कि हज़रत क़िबला आलम के साथ इतने बड़े मजमा में गुफ्तगू करना मुनासिब नहीं। ये ख्याल आना था कि आपने मुझे बाजू से पकड़ लिया, गोया मुझे अपने आप से निजात मिल गई और आपने मुझे अपनी बैत में ले लिया। चंद वज़ाइफ की तलकीन की और थोड़ी सी मिस्री अता फरमाई। मैंने मिस्री तो वहीं खा ली और एक ईंट से जिसे खाके शिफा समझा जाता था 100 टुकड़े लेकर दामन में बांध लिए। हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह से बैत के बाद आपने कुतबी पढ़ना छोड़ दी और मस्त आशिकों की तरह दिन रात इश्क व मोहब्बत की बातें करने और आज़ाद मनश लोगों की तरह इधर उधर घूमने लगे। आप रहमतुल्लाह अलैह के रिश्तेदारों ने उन्हें रोकने के लिए इर्द गिर्द कांटों की बाड़ बना दी, मगर ख्वाजा मोहम्मद सुलेमान तौसवी रहमतुल्लाह अलैह पर जब शौक का गलबा हुआ तो आप बाड़ फलांग कर बाहर आ गए और कपड़ों को पारा पारा करके परवानों की तरह अपनी शमा की तरफ रवाना हो गए। 3-4 दिन की मुसाफत के बाद आखिर हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत पे पहुँच कर दम लिया। मनाक़िबुल महबूबीन में है कि ख्वाजा नूर मोहम्मद मोहारवी रहमतुल्लाह अलैह ने विसाल से पहले अपने बेटे ख्वाजा नूर अहमद रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया कि उस रुहेला यानी ख्वाजा शाह मोहम्मद सुलेमान को फ़ौरन बुला लाओ। हज़रत साहिबजादा साहब ने अर्ज़ किया कि हुजूर कासिद कहाँ भेजूँ, किसी शख्स को इल्म नहीं कि वो इस वक्त कहाँ है। क़िबला आलम ने फरमाया, अच्छा वो खुद ही आ जाएगा। कहते हैं कि उस वक्त ख्वाजा मोहम्मद सुलेमान मौज़ा दर्ग में क़याम पजीर थे कि गैब से आवाज़ आई, काफ़िला तैयार है, जल्दी करो। आप फ़ौरन चल पड़े। 2-3 दिन के मुसलसल सफ़र के बाद ग़ुरूब आफ़ताब के वक्त आप दरिया सतलुज के किनारे पर पहुँचे तो वहाँ कोई कश्ती न थी। अचानक एक मल्लाह माँ कश्ती नमूदार हुआ और आप रहमतुल्लाह अलैह को दरिया पार पहुँचाकर गायब हो गया। लगातार सफ़र की वजह से आपके पाँव में छाले पड़ चुके थे जिनसे खून रिसने लगा। 5 रोज़ से बुखार भी था। जब आप हज़रत क़िबला आलम की खिदमत में पहुँचे तो आप अपने ज़ईफ़ व कमज़ोर होने की वजह से साहिबजादा नूर अहमद के सहारे पलंग पर तशरीफ़ फरमा थे। ख्वाजा शाह सुलेमान तौसवी आप रहमतुल्लाह अलैह के पाँव की जानिब बैठ गए। हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह ने ख़ुसूसी तवज्जो फरमाई तो आपके चेहरे का रंग कभी जर्द और कभी सुर्ख हो जाता। सुबह से शाम तक ये सिलसिला जारी रहा। मियाँ ग़ुलाम रसूल लांगरी ने खाने की दरख्वास्त की तो ख्वाजा क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह ने मना फरमा दिया कि इन्हें इस हालत में कुछ ना कहो। ग़ुरूब आफ़ताब तक आपको जो फ्यूज़ो बरक़ात मिलने थे अल्लाह ताला की करम से मिले। मौलवी नूर मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मरतबा मेरे शेख यानी हज़रत नूर मोहम्मद नारोवाला साहब रहमतुल्लाह अलैह महार शरीफ आ रहे थे। हम ग़ुलाम भी हमरा थे
اور خواجہ سلیمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ بھی پیدل ہی ساتھ ہو لیے۔ خلیفہ صاحب نے اتر کر اپنی سواری پر انہیں سوار کیا۔ 2-3 دن تک نصف فاصلہ خلیفہ صاحب اور نصف فاصلہ حضرت خواجہ سلیمان سوار ہوتے۔ چونکہ ہم حضرت خواجہ شاہ سلیمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ کی عظمت سے واقف نہ تھے، اس لیے ہم نے باہم طے کیا کہ کسی طرح اس نوجوان کو علیحدہ کر دیا جائے تاکہ حضرت نارووالا صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس زحمت سے بچ جائیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بھانپ لیا اور فرمایا، یہ نوجوان ہمارا ایک بزرگ پیر بھائی ہے، ایک وقت آئے گا کہ سب جہاں اس کے دروازہ پر سجدہ ریز ہوگا، خبردار اس کے خلاف کوئی بات نہ کرنا۔ مولوی نور محمد ایک بار حافظ محمد جمال ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر تھے کہ آپ خواجہ محمد سلیمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ کے استقبال کے لیے حویلی کے دروازے تک تشریف لائے۔ جو ہی آپ کی نظر حضرت پیر پٹھان پر پڑی تو فرمایا کہ اللہ کی شان ہمارے اس پیر بھائی کو جو عظیم دولت مرشد سے ملی وہ ہم میں سے کسی کو بھی حاصل نہیں۔ ایک شخص نے اس خصوصی نعمت کے بارے میں پوچھا تو فرمایا وہ توکل ہے جو مولانا فخر الدین فخر جہاں دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی شان تھی۔ ایک دن حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ تشریف فرما تھے۔ نواب غازی الدین خان، مولوی اسد اللہ اور قاری عزیز اللہ بھی شریک محفل تھے کہ آپ نے فرمایا، سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک بھری ہوئی دیگ عطا ہوئی جس میں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کو تقسیم کرتے رہے، مگر یہ دیگ بدستور پر ہی رہی۔ پھر خلفائے راشدین اس میں سے عطا فرماتے رہے مگر دیگ میں کمی واقع نہ ہوئی، حتیٰ کہ سلسلہ بسلسلہ چلتی ہوئی یہ دیگ مشائخ عظام سے ہوتی ہوئی مولانا فخر الدین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ تک اور ان کے بعد اس بندہ ناچیز تک پہنچی۔ میں بھی لوگوں کی اہلیت کے مطابق اسے تقسیم کر رہا ہوں۔ میرا ارادہ تھا کہ میں اسے حضرت نارووالا رحمۃ اللہ علیہ کے حوالہ کر جاؤں، مگر مشیت خداوندی کچھ اور ہے۔ نواب صاحب نے پوچھا، یہ خوش نصیب کون ہے؟ اس پر آپ نے خادم سے کہا کہ جاؤ وہاں روہیلا مسجد میں بیٹھا ہوگا، اسے بلا لاؤ۔ جب خواجہ محمد سلیمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ آ گئے تو خواجہ قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ وہ خوش قسمت شخص ہے۔ بعد ازاں آپ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف توجہ فرمائی اور کہا کہ تم ایک کوہستانی دیہاتی ہو، جو کتاب ہم نے تمہیں دی ہے اس کی حفاظت کرنا۔ پھر آپ نے پیر پٹھان کو رخصت کر دیا۔ اسی حوالہ کی روشنی میں مولوی خدا بخش خیر پوری رحمۃ اللہ علیہ آپ کو حضرت سنگڑ کے بجائے حضرت لنگر فرمایا کرتے تھے۔ جب خواجہ محمد سلیمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ عمر کے آخری دور میں پہنچے تو کوہستان کی وادی میں ایک غیبی آواز سنائی دی کہ جو شخص 12 ربیع الاول کو آپ کی زیارت کرے گا وہ جنت کا حقدار ہو جائے گا۔ ہزاروں لوگ زیارت کے لیے حاضر ہوئے اور بنگلہ کے دروازوں کو بہشتی دروازہ تصور کر کے اس میں سے گزرتے رہے۔ وصال کا وقت بہت قریب آیا تو یہ شعر ورد زباں رہا کہ آہن کے بپارس آشنا شد، فی الحال بصورت اطلاع شد۔ بالکل آخری وقت آپ کے پوتے میاں اللہ بخش رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو سہارا دے رکھا تھا کہ خدام نے ان پر خصوصی عنایت فرمانے کی درخواست کی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے شاہ اللہ بخش رحمۃ اللہ علیہ کا چہرہ اپنے چہرے کے قریب کر کے فرمایا، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، یعنی میں نے اپنی روح اس کے اندر پھونک دی۔ پھر فرمایا، اگر گیتی سراسر باد گیرت، چراغ مقبولاں ہرگز نہ میرت، یعنی اگر پورا زمانہ بھی جکھڑ کا روپ دھار لے تو بھی باخدا لوگوں کے چراغ گل نہیں کر سکتا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا وصال 7 صفر 1267 بروز جمعرات ہوا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار مبارک آستانہ عالیہ سلیمانیہ توسہ شریف میں لاکھوں افراد کی زیارت گاہ ہے۔ کسی نے لکھا ہے اور بہت خوب لکھا ہے کہ آپ کے مزار مبارک پر آج بھی ایک سیڑھی موجود ہے جس پر چڑھ کر بندہ اپنے رب تک پہنچ سکتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان نفوس قدسیہ کے صدقے ہمیں بھی اپنے محبین میں شامل فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔